अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। मुल्क भर में ये मौजू ज़ेर बहस है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज गड़ी खुदा बख्श में क्या ऐलान करने जा रही है। कलीदी खिताब चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी करेंगे और मुल्क भर की सियासी लोगों की और हुक्मरानों की और मुंतखब नुमाइंदों की और पिंडी वालों की नजरें गड़ी खुदा बख्श पर हैं। दो तीन नुकात हैं जो आपके सामने रखूंगा, उसके बाद उसका जायजा लेंगे और ये अहाता करने की कोशिश करेंगे कि क्या मुतवक्का ऐलान बिलावल भुट्टो जरदारी का हो सकता है। आपको याद होगा कि कुछ माह पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कौमी असेंबली के इजलास में शिरकत से इनकार किया और ये कहा कि वज़ीर आज़म नहीं आते तो वज़रा भी नहीं आते, नून लीग के मेंबरान भी नहीं आते, तो हमने कौन सा ठेका लिया है कि हम इजलास में आए, कोरम मुकम्मल करें, अपोजिशन के ताने भी सुने, तो हम नहीं आएंगे। इजलास मुलतवी हो गया। दूसरे दिन मैं पार्लियामेंट हाउस गया तो एक सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मिल गए। मैंने पूछा कि साईं क्या करने जा रहे हैं, तो उसने कहा कि साईं हुकूमत कौन छोड़ता है, सिर्फ एक जुमला और उसमें सारा मामला सामने आ गया। आज मैं किसी दोस्त के दफ्तर गया, दो सहाफी दोस्त बैठे थे, गपशप लगा रहे थे, तो मैंने पूछा कि क्या मुतवक्का है, बिलावल भुट्टो जरदारी क्या ऐलान करेंगे। तो एक दोस्त ने कहा कि क्या ऐलान होना है, उनके पास इतने बड़े आईनी ओहदे हैं, सदर, सेनेट चेयरमैन, कौमी असेंबली के डिप्टी चेयरमैन, दो गवर्नर और बाकी मजे, तो कौन हुकूमत छोड़ेगा। दूसरे ने कहा कि अगर पिंडी से कान मरोड़ हो गई तो ज्यादा से ज्यादा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या उसके चेयरमैन हुकूमत को अल्टीमेटम ही देंगे, उससे ज्यादा क्या हो सकता है। ये बात करके मैं वापस दफ्तर आया तो मुस्लिम लीग नून के हवाले से या केनाल्स के हवाले से या मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक इंतहाई जिम्मेदार रहनुमा का सखर में मीडिया टॉक सामने आ गया। 2, 4, 5 जुमले हैं, उसमें अहाता किया गया कि आने वाले वक्त में, आने वाले घंटों में पार्टी चेयरमैन का खिताब क्या हो सकता है। वो जुमले आपको सुनवाने जा रहा हूं। तो वो जुमले ये हैं कि वफाकी हुकूमत पीपल्स पार्टी की बदौलत खड़ी है, हम नहीं चाहते कि हुकूमत गिरे, हम हुकूमत गिराना नहीं चाहते, हम केनाल रुकवाना चाहते हैं। अगर हमारे हुकूमत छोड़ने के बाद केनाल्स बनने तो कौन जिम्मेदार होगा। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हुकूमत छोड़ भी दी तो नए इलेक्शन होंगे या कुछ और भी हो सकता है। ये बयान किसका है? ये बयान है सिंध के चीफ एग्जीक्यूटिव वजीर आला सैयद मुराद अली शाह का। इस अल्फाज के बाद आप मेरे ख्याल में मेरी तरह इस नतीजे पर पहुंच गए होंगे कि बिलावल भुट्टो जरदारी का खिताब क्या हो सकता है। बिलावल भुट्टो जरदारी जो कलीदी खिताब करेंगे उसमें मेरे अंदाजे के मुताबिक जो माजी में केनाल्स के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसकी क़यादत कहती आई है उसी को दोहराएंगे खास तौर पर। उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो कुर्बानियां हैं, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की कुर्बानियां हैं, शहीद बेनज़ीर भुट्टो की पाकिस्तान के लिए, रियासत के लिए, सरजमीन के लिए कुर्बानियां हैं, उस पर रोशनी डालेंगे। उसके बाद वो मैक्सिमम लेंथ उसका जो होगा वो हुकूमत को अल्टीमेटम हो सकता है। इससे ज्यादा कुछ होता हुआ, कुछ ऐलान होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा जाती तौर पर मुझे। और मैं समझता हूं कि जो चीजें मैंने आपके सामने रखी हैं, आपका भी उसका जायजा लेने के बाद यही अंदाजा है। वो इसलिए कि सियासी जमातें पाकिस्तान की
جو موجودہ شکل میں موجود ہیں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو، مسلم لیگ نون ہو، ساری سیاسی جماعتیں، اکثر صحافیوں کا، عام لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ ان کی پرائرٹی حکمرانی ہے، سیاسی مفادات ہیں، وزارتیں ہیں، پارلیمان کی نمائندگی ہے، باقی چیزیں ثانوی ہیں۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جو موجودہ صورتحال کو بھی لوگ اسی مفادات سے جوڑ رہے ہیں کہ اگر ساری چیزیں یہ اس کے پاس ہیں، سندھ میں حکومت، بلوچستان میں حکومت، ایوان صدر، سینٹ چیئرمین، قومی اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر، پنجاب کے گورنر، کے پی کے گورنر، اور اس کے بعد منت ترلے، پروٹوکول، یہ ساری چیزیں پاکستان پیپلز پارٹی کس طرح چھوڑ سکتی ہے۔ اب دوسری بڑی بات بلاول بھٹو زرداری یہ کر سکتے ہیں کہ مطالبہ یہ کریں وزیر اعظم سے کہ وہ سی سی آئی کا اجلاس طلب کریں اور اس متنازع کینالز کے حوالے سے فیصلہ کریں۔ اب سی سی آئی کی جو کمپوزیشن ہے وہ صدر پاکستان آئین کے مطابق کرتے ہیں، وزیر اعظم کی تجویز ضرور اس میں شامل ہوتی ہے۔ موجودہ جو سی سی آئی کی کمپوزیشن ہے وہ کسی صورت میں ایز اے جرنلسٹ میں کہتا ہوں وہ سندھ کے مفاد میں نہیں ہے۔ اب 8 مستقل ممبرس ہیں، اس میں وزیر اعظم چیئرمین ہوتا ہے، 3 ممبرس وفاق کے ہوتے ہیں اور 4 وزرائے اعلیٰ اس کے ہوتے ہیں۔ موجودہ صورتحال میں اگر ہم کے پی کے بھی چھوڑیں، بلوچستان کو بھی چھوڑیں، سندھ تو پارٹی ہے، تو اس کے باوجود 5 ممبرس یا تو نون لیگ سے منسلک ہیں یا حکومت کے فیور کے لوگ ہیں۔ اب اس میں وزیر اعظم شہباز شریف پنجاب سے ہیں، 3 جو وفاقی ممبرس ہیں اس میں وزیر خارجہ وزیر اعظم اسحاق ڈار ہیں پنجاب سے، وزیر دفاع خواجہ آصف پنجاب سے، اور اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ مریم نواز پنجاب سے۔ امیر مقام اس کا تعلق تو کے پی کے سے ہے لیکن وہ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں، تو 5 ممبرس یہ ہو گئے۔ جو بھی فیصلہ جائے گا اور ظاہر ہے پنجاب کے مفاد کی بات ہوگی تو 5 ممبرس کا ووٹ اکثریتی ووٹ ہوگا۔ تو اس طرح اگر یہ سی سی آئی میں فیصلہ چلا بھی گیا جو سندھ حکومت کا مطالبہ ہے، تو اس کے باوجود سندھ حکومت کے فائدے کی بات نہیں ہوگی اور 5 ممبرس کی اکثریت سے فیصلے کی این او سی کی یا کینالز بنانے کی توثیق ہو جائے گی، تو اس کے بعد تو پاکستان پیپلز پارٹی کے یا سندھ حکومت کے تو ہاتھ کٹ جائیں گے۔ جہاں رہی بات بلوچستان کی کے پی کے کی، تو انہوں نے پہلے ہی سی سی آئی نے جو کمنٹس مانگے ہیں سندھ کے رائے یا نیریٹو کے خلاف اپنا موقف دے دیا ہے۔ اگر آگے چل کر ایسا نہیں ہوتا سی سی آئی کے اجلاس میں، تو اس کے باوجود بھی فیصلہ سندھ کے مفاد میں اس کے فیور میں نہیں ہونا۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر ایسا ہے، سی سی آئی کی کمپوزیشن ایسی ہے، تو صدر نے اس پر اعتراض کیوں نہیں کیا جب اس کی کمپوزیشن کی تھی، اس کی منظوری دی یا اس کا نوٹیفکیشن جاری کیا تھا؟ اگر ایسا نہیں ہے تو سندھ حکومت نے اس پر اعتراض کیوں نہیں کیا؟ تو یہ سارے ایسی چیزیں ہیں جو اس اقدار کو بچانے کے لیے، اقدار کی کرسی کو مضبوط کرنے کے لیے، اس موجودہ صورتحال کو، انتظامی جو امور ہیں، جو حکومتی ڈھانچہ ہے، اس کو رواں دواں رکھنے کے لیے چناکی کی چیزیں ہیں۔ باقی کسی فورم پر آگے چل کر بھی کسی کو کچھ نہیں ملنا، لیکن اس کے باوجود اب بلاول بھٹو زرداری کی خطاب کا انتظار ہے
جو ہوگا ہمارے آپ کے سامنے آ جائے گا تو ہم اس کا بھی جائزہ لیں گے۔ اگر ہمارا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔